अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमदर्द से दवाखाना पाकिस्तान से हकीम प्रोफेसर नज़ीर अहमद चौधरी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज हमारा जो टॉपिक है वो है दिल के अमराज में से एक मर्ज़ है दिल की धड़कनों का अचानक बढ़ जाना। लेकिन इसमें नाज़रीन ये भी होता है कि दिल की धड़कनें जो हैं वो इतनी बढ़ जाती हैं जो कि वाज़ह महसूस होती रहती हैं। अगर आप दिल के ऊपर हाथ रखें तो आपको महसूस होती है, लेकिन अगर आप कोई भी ब्लड टेस्ट करवाते हैं, ECG वगैरह करवाते हैं तो उसका जो है वो वहाँ पे कोई भी टेस्ट जो है वो पॉजिटिव नहीं होता, यानी आपको वो जो टेस्ट के अंदर रिपोर्ट्स जो हैं वो नहीं आता। तो इसके लिए नाज़रीन क्या होता है, किस तरह से होता है, इसके ऊपर हम बात करेंगे कि ये मर्ज़ क्या है, ये किस तरह से लाहक हो जाता है और आपको मार्केट से देसी अद्वियात कौन कौन सी उसके लिए अवेलेबल हैं, आप उनका किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि रजिस्टर्ड कंपनीज़ की होती हैं। इसके अलावा नाज़रीन हम आपको एक छोटा सा फार्मूला हम बताएंगे जो कि आपके किचन के अंदर से होगा। इंशाल्लाह उसके इस्तेमाल से अल्लाह ताला आपको शिफा देगा। नाज़रीन, जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल यानी यूट्यूब चैनल hsdpak.com को सब्सक्राइब नहीं किया वो पहली फुर्सत में हमारे चैनल यूट्यूब को HSD पाक को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा जिन लोगों के पास हमारा रब्ता नंबर नहीं है वो हमारा रब्ता नंबर जो कि स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा है 030686111109, इस पर आप हमारे से बात कर सकते हैं। नाज़रीन, बात करने से पहले SMS ज़रूर छोड़ दीजिएगा ताकि आपको टाइम ज़रूर मिल जाए। नाज़रीन, हम किसी भी किस्म के कोई भी अद्वियात जो हैं वो आपको फ़रोख्त नहीं करते, किसी भी किस्म के आपको पैकेजेस नहीं देते, बल्कि हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर से बेहतर सेहत को बेहतर करने के लिए आगाही देते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं जो कि आपको अच्छी लगती है और जब आपके फीडबैक हमें मिलती है तो हमें दिली तौर पर बहुत खुशी होती है। नाज़रीन, हम आपको सजेस्ट करते हैं, हम आपको गाइड करते हैं, हम आपको पैकेजेस या अपनी तैयार की हुई अद्वियात सेल नहीं करते। नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश यही है कि आप जब भी अद्वियात का इस्तेमाल करें तो वो अद्वियात मेयारी, रजिस्टर्ड और उन कंपनीज़ की होनी चाहिए जिनको हुकूमत के यहाँ से लाइसेंस या सर्टिफिकेट मिला हुआ है। नाज़रीन, दिल की धड़कन के ऊपर आज हमने बात करनी है। दिल की धड़कन कैसे बढ़ती है, क्या होता है। नाज़रीन, वैसे तो आपने देखा होगा कि जब खुदा न खास्ता आप किसी हादसे का शिकार होते हैं या आप कहीं हादसा देखते हैं या कोई सामने आपकी आंखों के सामने होता है तो आपकी दिल की धड़कनें जो है वो अचानक बढ़ जाती हैं। इसके अलावा जब आप यकदम डर जाते हैं या खौफ में चले जाते हैं तो फिर भी आपकी दिल की धड़कनें जो हैं वो अचानक से बढ़ जाती हैं, लेकिन वो थोड़ी देर के बाद वापस आ जाती हैं। लेकिन नाज़रीन, इस मर्ज़ में होता ये है कि आपकी दिल की धड़कनें जो है वो 24 घंटों में काफ़ी टाइम जो है वो बढ़ी रहती हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि आपकी दिल की धड़कनें जो है वो कंट्रोल हो जाएँ। दिल की धड़कनें कैसे बढ़ती हैं, किस तरह से होता है, बॉडी के अंदर कौन से ऐसे अनासर हैं जिनके बढ़ने की वजह से ये अमल होता है, आइए उसके ऊपर बात करते हैं। दिल की धड़कन हमेशा जनाब खुश्की की वजह से बढ़ जाती है। जब उज़लाती तारीख होती है जो कि हम नज़रिया मुफरद रज़ा के अंदर उसको उज़लाती तारीख कहा जाता है और नज़रिया तिब के अंदर उसको कहा जाता है जी सुदावी कफ़ियत, यानी सुदावी मादे जब आपके खून के अंदर ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर आपकी दिल की धड़कन जो है वो बढ़ जाती है। हम इसके ऊपर ये कह सकते हैं कि ऐसे अमराज के मरीज़ अगर शरबत वगैरह इस्तेमाल करें या फिर तर गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करें तो वो उनकी जो सेहत है वो बेहतर होना शुरू हो जाती है और उससे वो फाका महसूस करते हैं। और अगर वो कुछ अर्सा तक जो है वो ऐसी अद्वियात या ऐसी चीज़ों या ऐसे शरबत वगैरह का इस्तेमाल करते रहते हैं तो उनका ये जो दिल के धड़कन का मसला होता है ये ठीक हो जाता है। नाज़रीन, इसमें आपको अद्वियात जो हैं वो मार्केट से बआसानी अवेलेबल हैं, वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि किचन के अंदर आपको कौन कौन सी चीज़ें अवेलेबल हैं जिनके इस्तेमाल से आप अपने दिल की जो धड़कन है उसको किस तरह से बेहतर कर सकते हैं। नाज़रीन, असल में मसला ये होता है कि आपने डायग्नोजेशन क्या किया है। जब आप डायग्नोज कर लेते हैं किसी भी मर्ज़ को स्पेशली, तो उसके बाद उसकी ट्रीटमेंट जो है वो करना आसान हो जाती है। मैं पहले भी ये बात करता रहता हूँ कि डायग्नोजेशन इज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट दैन ट्रीटमेंट। जी हाँ, ट्रीटमेंट करने से पहले आपको डायग्नोज करना बहुत ज़रूरी होता है। आपने ये देखना होता है कि दिल की धड़कन किस वजह से बढ़ रही है। तो ज़्यादातर जो हमारे देखने में आया है वो सिर्फ़ और सिर्फ यही वजह होती है कि आपके जो उज़लात हैं उनके यहाँ खुश्की बहुत ज़्यादा आ चुकी होती है, जिसको हम उज़लाती तारीख कहते हैं। उसकी वजह से आपके दिल की धड़कनें जो हैं वो बढ़ जाती हैं और वो आपको तकलीफ़ का बायस जो है वो महसूस होती हैं। नाज़रीन, इसके लिए खमीरा मरवा रीद जो है मार्केट से अवेलेबल है। किसी भी कंपनी का आप ले लें, मैं किसी भी कंपनी का नाम लेना पसंद नहीं करता क्योंकि मेरी तमाम कंपनीज़ जो हैं मेरे लिए अजीज़ हैं, जो कि वतन अजीज़ पाकिस्तान के अंदर काम कर रही हैं। तमाम कंपनीज़ जो हैं वो मुझे अच्छी लगती हैं जिनके लाइसेंस हैं, जिनके अपने सर्टिफिकेट्स हैं और ड्रैग एक्ट 2017 के तहत फॉर्म 6 जिनका क्लियर है। तमाम कंपनीज़ जो हैं वो म्यारी हैं क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इनको लाइसेंस दिया हुआ है। इसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान के अलावा भी कई ऐसी गैर मुल्की कंपनीज़ भी हैं जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के एक्ट 2017 के तहत जो है वो लाइसेंस याफ्ता हैं।
ان کی ادویات بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین خمیرہ مروارید آپ نے لینا ہے، کسی بھی کمپنی کا آپ لے لیں، آدھا چمچ صبح آدھا چمچ شام، کھانا کھانے کے بعد آپ ہمراہ دودھ آدھا گلاس جو ہے وہ کم از کم آدھا گلاس دودھ، یا اگر آپ بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کو ایک گلاس دودھ مل جاتا ہے وہ نیم گرم ہو، ٹھنڈا نہ ہو، تو اس کے ساتھ آپ خمیرہ مروارید آدھا چمچ سے ایک چمچ تک اپنے ویٹ کے لحاظ سے اور اپنی ایج کے لحاظ سے استعمال کر سکتے ہیں، کم از کم آدھا چمچ، زیادہ سے زیادہ ایک چمچ۔ ناظرین خمیرہ مروارید کے استعمال کرنے سے انشاءاللہ آپ کا جو دل کی دھڑکنوں کا اچانک سے بڑھ جانے کا مسئلہ ہے یہ درست ہو جائے گا اور یہ آپ کے کنٹرول میں رہے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین اگر آپ کو ساتھ میں معدے کا کوئی پرابلم، کیونکہ ایسا بھی دیکھا جاتا ہے کہ جب آپ کی عضلات جو ہے وہ وہاں پہ تحریک آ جاتی ہے، یعنی خشکی آ جاتی ہے، تو کانسٹیپیشن یا قبض جو ہے وہ بھی آپ کو تنگ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو اس کے لیے میری رائے یہ ہے جی حب قبض مشادری، یہ آپ کسی بھی کمپنی کی استعمال کریں، 2 گولیاں صبح 2 گولیاں شام، وہی نیم گرم دودھ جو آپ نے خمیرہ مروارید کے لیے استعمال کرنا ہے اسی کے ساتھ ہی آپ اس کو بھی لے لیں۔ دوبارہ سن لیں جی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، صرف 2 چیزیں میں نے آپ کو سجیسٹ کی ہیں، ایک تو ہے جی خمیرہ مروارید، یہ کسی بھی کمپنی کا آپ لے لیں، اور دوسرا ہے جی حب قبض نشادری، یہ بھی کسی بھی کمپنی کا آپ لے لیں۔ کرنا یہ ہے کہ آدھا سے ایک چمچ جو ہے وہ خمیرہ مروارید صبح اور آدھا سے ایک چمچ خمیرہ مروارید شام کو۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آپ کی عمر اور آپ کا ویٹ جو ہے وہ ڈیفر ہوتا ہے میڈیسن کے لحاظ سے، کہ آپ نے میڈیسن کی جو ڈوز استعمال کروانی ہے وہ کتنی ہے۔ جو لوگ جو ہیں 20 سال سے کم عمر کے ہیں وہ آدھا چمچ استعمال کریں، جو 20 سال سے زیادہ عمر کے ہیں وہ 1 چمچ خمیرہ مروارید صبح اور 1 چمچ خمیرہ مروارید شام کو استعمال کریں۔ ساتھ میں حب قبض نشادری، جو 20 سال سے کم عمر کے لوگ ہیں وہ ایک گولی صبح اور 1 گولی شام، اور جو 20 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں وہ 2 گولیاں صبح 2 گولیاں شام ہمراہ نیم گرم دودھ استعمال کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا۔ آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں ہمارے کچن کے اندر سے جو چیزیں ہمیں اویلیبل ہیں ان کو کس طرح سے ہم استعمال کر سکتے ہیں اور ان سے کس طرح سے فائدہ لے سکتے ہیں۔ یہ چیزیں میں اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ جو لوگ ادویات خرید نہیں سکتے یا جن کی پہنچ میں ادویات نہیں ہیں یا وہ ایسی جگہوں پہ کام کر رہے ہیں جہاں پہ ادویات ملنا ناممکن ہے، تو ان کے لیے یہ چیزیں جو ہیں وہ کافی فائدہ کریں گی انشاءاللہ۔ سب سے پہلے جی ہلدی آپ کو یہ جو قصور کے علاقے میں پائی جاتی ہے بڑی مقدار میں ہوتی ہے اور بڑی سستی ہوتی ہے، تو اس کے بہت فائدے ہیں جی۔ ہلدی آپ لے لیں پسی ہوئی 30 گرام، اس کے اندر آپ نے جی سونٹھ، جس کو ادرک، جس کو خشک سونٹھ کہا جاتا ہے، ادرک آپ کو ہر جگہ سے اویلیبل ہے، اگر آپ کو خشک سونٹھ نہ ملے تو ادرک کو خشک کر لیں، باریک باریک ٹکڑے بنا لیں، اس کو خشک کر لیں، وہ 20 گرام آپ نے لینی ناظرین۔ اس کے علاوہ سیاہ مرچ ہر جگہ سے آپ کو اویلیبل ہے، 10 گرام آپ سیاہ مرچ لیں گے۔ یہ 3 چیزیں ہیں جی، دوبارہ بتا دیتا ہوں، ہلدی ہے جی 30 گرام، اور سونٹھ یعنی سونٹھ یا ادرک خشک وہ آپ نے 20 گرام لینی ہے، اور مرچ سیاہ 10 گرام لینی ہے جی، فلفل سیاہ جس کو طب میں کہا جاتا ہے۔ ان کا سب کا آپ نے جی پاؤڈر بنا لینا ہے، یعنی سفوف بنا لینا ہے۔ سفوف بنانے کے بعد آپ نے اس میں 30 گرام چینی جو ہے وہ ڈال لینی ہے، یا اگر آپ کو چینی جو ہے وہ شوگر کا کوئی پرابلم ہے یا کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے تو آپ چینی استعمال نہ بھی کریں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کا جناب آپ سفوف بنا لیں، اس کو اچھی طرح سے باریک کریں، مکس کریں اور اپنے پاس کسی بھی شیشے کے جار میں بند کر کے رکھ لیں۔ ناظرین یہ کوئی دوائی نہیں ہے، یہ غذا ہے اور آپ اس کو بطور دوا استعمال کر رہے ہیں، چونکہ آپ کو ادویات جو ہیں وہ مارکیٹ سے یا بآسانی پہنچ آپ کے نہیں ہیں، تو اس کو جناب آپ ایک جو چٹکی ہوتی ہے، یعنی انگلی اور انگوٹھے کے ساتھ آپ جتنی چٹکی اٹھا سکتے ہیں، میں اس کو یہ کہتا ہوں کہ 1 چائے کے چمچ کا چھٹا حصہ، 1 چائے کے چمچ کا چھٹا حصہ جو ہے وہ آپ نے وہ سفوف ہمراہ دودھ کھانا کھانے کے بعد صبح اور شام کم از کم 1 گلاس دودھ لازمی استعمال کریں، صبح شام استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی جو اچانک دل کی دھڑکنیں بڑھ جاتی ہیں وہ کنٹرول میں رہیں گی، آپ کو یہ مسئلہ جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک نئے دن آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، فی امان اللہ، السلام علیکم۔